और मैं नहायत संजीदा, नहायत बावकार शायर, यानी आप ये समझिए जहाँ जहाँ उर्दू है वहाँ वहाँ तक फैयाज राय बरेलवी है। उसकी रदीफें, उसके कलाम, उसकी धुनें, अब हालांकि अशार में तो मक्ते होते हैं, धुनों में मक्ते नहीं होते, लेकिन फिर भी उनकी धुनें बगैर मक्ते के पहचान ली जाती हैं कि ये फैयाज राय बरेलवी की धुन है, ये सरहद के उस पार भी माने जाते हैं। वो तशरीफ ले आए, बावाज़े बुलंद आ रहे सलावात। मुस्तफा की सदा है अली, क्या उम्दा मिसरा है, मुस्तफा की सदा है अली, मुस्तफा की सदा है अली, और अली की सदा जिंदाबाद, जिंदाबाद फैयाज भाई, वाह वाह की सदा है अली भाई, और अली की सदा फातिमा, वाह वाह वाह, मुस्तफा की सदा है अली, मुस्तफा की सदा है अली, और अली की सदा जो है मुश्किल कुशाए जहां, उसकी मुश्किल कुशा फातिमा, जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह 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 वाह, जो है मुश्किल कुशाए जहां, उसकी मुश्किल कुशा फातिमा, वाह वाह वाह, नवाजिश करम। मुस्तफा की सदा है अली, और अली की सदा फातिमा, जो है मुश्किल कुशाए जहां, उसकी मुश्किल कुशा फातिमा, करके अल्हम्द से इब्तिदा, करके अल्हम्द से वन्नास तक, करके अल्हम्द से इब्तिदा, पढ़ के देखो तो वन्नास तक, नुक्ते बाह शेरे खुदा, नुक्ते बाह शेरे खुदा, उनका है तर्जुमा फातिमा, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, वाह, नुक्ते बाह शेरे खुदा, ये न होती तो हो भाई, ये न होती तो होता नहीं कोई भी कुफ्व शेरे खुदा, ये न होती तो होता नहीं कोई भी कुफ्व शेरे खुदा, कुल ईमान है मुर्तजा, कुल दीन खुदा फातिमा, कुल ईमान है मुर्तजा, क्या कहने, वाह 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 वाह,
ایک مطلب اور دو شعر حاضر کر رہا ہوں، دیکھو ارشاد ہے مطلب، دیکھیں بطور خاص، اپنے مشق سے دو بوند پلا دے آبا، بطور مشق سے دو بوند پلا دے عباس، اپنے مشق سے اپنے مشق سے دو بوند پلا دے عباس، ارے پانی کہتا ہے میری پیاس بجھا دے، زندہ باد زندہ باد فیاض بھائی، واہ واہ واہ، کیا کہنا، واہ واہ زندہ باد فیاض بھائی، کیا فضا بنائی آپ نے، کیا سما بنایا، اور اس محفل کی روایت رہی ہے کہ نماز صبح کے بعد بالکل تازہ دم ہو کے جو جشن ایک بار پھر شروع ہوتا ہے تو اس کا ماحول ہی دوسرا ہوتا ہے۔ نعرہ حیدری، ارے ایک نعرہ خاص ہے، باس ہے، ارے زینب کا الماس ہے، ارے ہم ستا وناس ہے، ارے دریا جس کے پاس ہے، کوثر جس کو راس ہے، حیدر کا آکاس ہے، باس ہے آج ہمارے پاس ہے، حیدری اپنے مشکیز سے دو بوند پلا دے عباس، پانی کہتا پیاس بجھا دے عباس، پانی کہتا ہے پانی کہتا ہے کوئی اصغر تو کوئی یون محمد بن جائے، مصر ثانی سنی حضرات بطور خاص، کوئی بن جائے، اور جس کے گہوار کو ایک بار جھلا دے، واہ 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 کیا شاعری ہے، واہ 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 نوازش، جس کے گہوار کو، بہت دیر میں پڑھنے میں یہ ہوتا ہے کہ آواز متاثر ہو جاتی ہے، ارے آواز بہت اچھی ہے، واہ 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 واہ، آپ لوگ سن اچھا رہے ہیں، ایک کوئی اصغر تو کوئی آن محمد بن جائے، جس کے گہوار کو ایک بار جھلا دے عباس، جس کے گہوار کو، مولا حسین کی بارگاہ میں ایک بالکل تازہ کلام پیش کرتا ہوں، بطور خاص، میرا خیال ہے اب جتنے بھی سامعین ہیں وہ سننے والے ہی ہیں، پیش کرتا ہوں میں بطور خاص، ہاں انشاءاللہ ایک بار نعرہ سلوات بلند کریں، اللہم صل علی محمد، ستارے کہکشاں، بھائی تھوڑا سا ماحول بنا لیجئے، بہت کم وقت لوں گا آپ لوگوں کا، ارشاد ارشاد، ستارے کہکشاں چاندنی حسین کے نا،
नाम सितारे कहकशां चांदनी हुसैन के नाम सितारे कहकशां चांदनी हुसैन के नाम सितारे कहकशां चांदनी हुसैन के नाम खुदा ने की है हर एक रोशनी हुसैन खुदा ने की है हर एक रोशनी हुसैन के नाम हुस्न मतलब बतौर खास कि खुदा ने रख दिए खुद ही कई हुसैन के नाम अरे वाह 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 क्या मिसरा है वाह खुदा ने रख हुसैन के नाम नजात सब्र वफा तशनगी हुसैन अच्छा है नजात सब्र वफा तशनगी हुसैन के नाम आप हजरात की समात को सलाम है शेर बतौर खास अहले इल्म तशरीफ रखते हैं शोरा किराम चाहूंगा कि फलक से काफिये आ ए हैं हाथ जोड़े हुए वाह वाह फलक से काफिये आ ए हैं हाथ जोड़े हुए अरे रदीफ ले के चला है कोई हुसैन अच्छा है भाई वाह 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 रदीफ के चला है कोई हुसैन के नाम और शेर बतौर खास नैयर भाई गलों से कटते हुए खंजरों को जब गलों से कट जब देखा हवा चराग जलाने लगी हुसैन वाह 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 हवा चराग जलाने लगी हुसैन के नाम गलों से जब देखा हवा चराग जलाने लगी हुसैन के नाम और शेर देखें हजरात बतौर खास कि मिली अली भाई मिली रसूल की मैं राज से बड़ी मेरा मिली रसूल की मेराज से बड़ी मेराज जरा सी देर थी पूछते नबी हुसैन वाह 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 जरा सी देर थी पूछते नबी हुसैन के वाह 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 मिली रसूल की मेराज से बड़ी जरा सी देर थी पुछते नबी हुसैन के नाम आप सबकी तरफ से पेश कर रहा हूं हमारी सांसें जो आती हैं और जाती हैं हमारी है
सभी अली के लिए हैं सभी हुसैन के नाम, सभी अली के लिए हैं सभी हुसैन के नाम। और आखिरी ज़हमत तमाम कि समाते भी मेरा एहतराम करती है। वाह वाह वाह, क्या कहने, वाह समाते भी मेरा एहतराम करती है। हुई है जब से मेरी शायरी हुसैन। जिंदाबाद फैयाज भाई, वाह वाह वाह।